रात के सन्नाटे में जब दुनिया सो जाती है तब कई माँ बाप ऐसे भी जागते रहते हैं जिनके बेटे किसी अनजाने रास्ते पर भटक गए होते हैं। कोई इंटरनेट के धोखे में, कोई मोहब्बत के फरेब में और कोई किसी ऐसी दोस्ती के जाल में जो दरअसल दुश्मनी की जाल होती है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे खतरे की जिसके बारे में कम लोग ही जानते हैं या फिर कम लोग ही बातें करते हैं, मगर उसका जहर तेजी से मुस्लिम नौजवानों के दिलों में और जहनों में फैल रहा है। ये वो जाल है जो कभी मुस्कुराहटों से बुना जाता है, कभी फॉलो रिक्वेस्ट के बहाने और कभी मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करती हूँ जैसे मीठे अल्फाजों से। लेकिन शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आप तक वो बातें पहुँचती रहे जो हकीकत में बेदारी पैदा करती है। ये वो वीडियो है जो सिर्फ एक कहानी नहीं बल्कि एक आईना है जिसमें हमें अपनी गलतियों और अपनी कमजोरियों को देखने की ज़रूरत है और महसूस होनी चाहिए। ये दौर इंटरनेट और दिखावे का दौर है। सोशल मीडिया पर हर कोई खूबसूरत लगता है, नेक लगता है, ईमानदार लगता है, मगर हकीकत अक्सर उसके बिल्कुल उलट होती है। किसी मुस्लिम लड़के को निशाना बनाने के लिए एक बहुत ही नफसियाती और मंसूबाबंद तरीक़ाकार इस्तेमाल किया जाता है। पहले दोस्ती, फिर मोहब्बत, फिर राजदादी और फिर ब्लैकमेलिंग। पहला कदम हमेशा हमदर्दी के जरिए लिया जाता है। एक हिंदू लड़की किसी मुसलमान लड़के से बात शुरू करती है। शुरू में वो कहती है, मुझे तुमसे बात करके सुकून मिलता है, तुम बाकी लड़कों से अलग हो, तुम बहुत शरीफ हो। ऐसे जुमले सुनकर दिल पिघल जाता है। जाहिर सी बात है, कोई अल्लाह वाला भी हो, 5 वक्त नमाज भी पढ़ता हो, दीन के सारे अहकामात भी करता हो, अगर उसको भी कोई लड़की ऐसी मीठी और प्यारी बातें बोले तो उसका भी दिल पिघल जाएगा। उसके दिल की दुनिया के आसमान पर वो बिजली गिरेगी जिसका वो तसव्वुर भी नहीं कर सकता और वो भी फिर खिंचता चला जाएगा। लड़का सोचता है शायद ही वो है जिसने मुझे समझा है, लेकिन हकीकत ये होती है कि वो सिर्फ उसके जज्बात का मुताला कर रही होती है। कौन सा जुमला उसे ज्यादा मुतासिर करता है, कौन सा लफ्ज उसे हमारी तरफ खींचता है, यही पहला इंट्रोडक्शन होता है। कुछ दिनों बाद वो लड़की जज्बाती बातें करने लगती है। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती, मेरे माँ बाप मुझे नहीं समझते, तुम ही हो जो मुझे समझते हो और तुम ही मेरी दुनिया हो। और आहिस्ता आहिस्ता वो उसे ऐसे रास्ते पर ले आती है जहाँ लड़का अपनी अकल को दिल के पीछे छोड़ देता है। जाहिर सी बात है, जब कोई लड़का अकल को छोड़कर लड़कियों के बारे में दिल से सोचने लगे तो फिर वो ऐसे खौफनाक रास्ते की तरफ बढ़ जाता है जिसका अंत बेहद मुश्किल होता है, या यूं कह लीजिए कि खतरनाक होता है। फिर कभी वीडियो कॉल, कभी फोटो, कभी कुछ और मांगा जाता है और अगर लड़का जरा झिझकता है तो मोहब्बत के नाम पर धमकी दी जाती है, तुम मुझ पर यकीन नहीं करते, तुम भी सब लड़कों की तरह निकले। और यहीं से शुरू होती है। पहले वाकयात ऐसे हुए जिनमें नौजवान मुस्लिम लड़कों के साथ ऐसे रिश्ते बनाए गए जिनका मकसद सिर्फ उन्हें इस्तेमाल करना था। कभी वीडियो लीक करके पैसे मांगे गए, कभी मजहब या कम्युनिटी की बदनामी के लिए वीडियो वायरल की गई, कभी उनसे गलत काम करवाए गए ताकि बाद में उनके खिलाफ सबूत बन सके। ये सिर्फ जज्बाती या जिस्मानी खेल नहीं होता, ये एक नजरियाती खेल भी है। जब कोई दुश्मन तुम्हें अंदर से तोड़ दे तो उसे तुम्हारे खिलाफ लड़ने के लिए हथियार उठाने की जरूरत नहीं पड़ती। इसीलिए बहुत से नौजवानों को मोहब्बत के नाम पर ऐसे रास्तों पर चढ़ाया जाता है जहां उनकी सोच, उनका ईमान और उनकी पहचान कमजोर होने लगती है। कभी कहा जाता है दीन दिल में होता है, जाहिरी चीजों की क्या जरूरत। कभी कहा जाता है तुम मुसलमान होकर भी इतने शिद्दत पसंद क्यों हो। और यूं आहिस्ता आहिस्ता ईमान कमजोर होने लगता है। ऐसा नहीं कि हर गैर मुस्लिम लड़की बुरी नीयत रखती है, नहीं, मगर बाज अनासिर और सोशल ग्रुप्स ऐसे रिश्तों को एक हरबा बनाकर इस्तेमाल करती है ताकि नौजवानों के जहन, दीन और गैरत को कमजोर किया जा सके। यही वो नर्म जंग है जो बनता है तो सब कुछ बर्बाद हो चुका होता है। ईमान का सुकून, घर का एतमाद, वालिदैन की इज्जत, सब कुछ अक्सर लड़के तन्हाई में एहसास जुर्म या खौफ की वजह से या खामोश हो जाते हैं या फिर नफसानी दबाव अक्सर गलत कदम उठाने पर मजबूर कर देते हैं। यही वो लम्हा है जब माँ बाप रोते हैं, अगर मेरा बेटा थोड़ा समझदार होता तो आज जिंदा होता, बाइज्जत होता। ऐसे फरेब सिर्फ एक फर्द को नहीं तोड़ते बल्कि पूरे मुआशरे को अंदर से कमजोर करते हैं।
جب ایک کمیونٹی کا نوجوان اپنے ایمان، اپنی شناخت یا اپنے گھر سے شرمندہ ہو جائے تو دشمنوں کو باہر سے حملہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، ہم خود اندر سے بکھر جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج نوجوانوں میں عزت اور غیرت کے مفہوم کو مٹا دیا جا رہا ہے۔ انہیں بتایا جاتا ہے کہ محبت سب سے بڑی چیز ہے، مگر یہ نہیں بتایا جاتا کہ محبت عقل اور عزت کے بغیر صرف تباہی ہے۔ محبت سب سے بڑی چیز اس لیے کہا گیا کیونکہ سامنے وہ لڑکی ہے جسے دیکھ کر انسان دنیا بھول جاتا ہے، حالانکہ سب سے بڑی دولت ایمان کی ہے۔ ایمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ اب وقت ہے نوجوان لڑکے اپنی آنکھیں کھولیں۔ محبت کبھی غلط نہیں، مگر اندھی محبت ہمیشہ زہر ہوتی ہے۔ دوستی کبھی غلط نہیں، مگر بے احتیاطی ہمیشہ خطرناک ہوتی ہے۔ آن لائن دنیا میں ہر چیز جیسی نظر آتی ہے ویسی ہوتی نہیں۔ نوجوانوں کو سمجھنا ہوگا، جو لڑکی یا شخص فوراً ذاتی باتوں پر آ جائے وہ خطرے کی علامت ہے۔ جو محبت کو مذہب سے اوپر رکھے وہ تمہارا خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ جو تمہارے گھر، ماں باپ یا ایمان سے بدظن کرے وہ تمہیں گمراہ کر رہا ہے، وہ تمہارے لیے خیر خواہ نہیں ہو سکتا۔ اسلام نے غیرت، حیا اور عقل کو ایک ساتھ رکھا ہے، اور ان تینوں کے بغیر کوئی رشتہ مضبوط نہیں ہوتا۔ ماں باپ کو بھی اب صرف دعاؤں پر نہیں بلکہ بات چیت پر یقین رکھنا ہوگا۔ بیٹوں سے بات کرنا گناہ نہیں بلکہ حفاظت ہے۔ جب والدین اپنے بیٹے سے محبت کے معاملوں پر دل سے کھل کر باتیں کریں تو وہ باہر کے دھوکے سے سب سے پہلے بچ جائیں گے۔ بیٹے اگر اپنی ماں یا والد سے دل کی بات کر سکے تو وہ کسی فیک پروفائل کے جال میں نہیں پھنسیں گے، اس لیے کہ دنیا انہوں نے دیکھا ہے اور ان سے زیادہ تجربہ کسی کے پاس نہیں ہوتا۔ اور شیطان تمہیں فریب دے کر اللہ کی یاد سے غافل نہ کرے۔ فریب صرف جھوٹ یا چوری نہیں بلکہ وہ فریب ہے جو تمہارے دین ایمان سے غافل کر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، بس تم دیکھو تمہارا دوست کون ہے۔ اس لیے جس دوستی میں ایمان، عزت اور اخلاق محفوظ نہ رہے وہ دراصل دشمنی ہے۔ یہ ویڈیو تحریر صرف ایک پیغام نہیں، یہ ایک دعوت ہے، شعور کی، عقل کی اور ذمہ داری کی۔ اگر ہم نے آج اپنے نوجوانوں کو نہیں سمجھایا تو کل وہ دشمنوں کے ہاتھوں میں کٹھ پتلی بن جائیں گے، جیسے کہ بنتے جا رہے ہیں۔ وقت آ گیا ہے ہم سوشل میڈیا کے بہروپیوں کو پہچانیں، اپنی اقدار کو مضبوط کریں اور اپنی نسل کو ایمان، علم اور اخلاق کے ہتھیار سے محفوظ کریں۔ اے نوجوانوں، اگر کوئی تم سے محبت کرنے کا دعویٰ کرے تو پہلے یہ دیکھو وہ تمہارے دین، تمہاری عزت اور تمہارے گھر کی کتنی عزت کرتا ہے۔ جو محبت اللہ سے دور کرے وہ کبھی محبت نہیں، وہ فریب ہے۔ اپنے بیٹے کو ڈانٹنے سے پہلے اسے سنو، کیونکہ اگر وہ تمہیں نہیں سنائے گا تو کوئی دوسرا اسے سن لے گا اور پھر شاید تمہیں پچھتانے کا بھی موقع نہیں ملے گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ پیغام زیادہ سے زیادہ نوجوانوں تک پہنچے تو ویڈیو کو شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اپنے بیٹوں سے، اپنے دوستوں سے پیار کے ساتھ بات کریں، کیونکہ فریب اس دور میں سب سے بڑی طاقت بن گئی ہے۔ ظاہر سی بات ہے ہمارے سماج کے اندر ایسی کہانیاں روز بروز دیکھنے کو ملتی ہے کہ جب کوئی مسلم لڑکا کسی غیر مسلم لڑکی کا تعلق میں ہوتا ہے تو اس کے اوپر کئی طرح کے دفعات لگا کر سلاخوں کے پیچھے پہنچایا جاتا ہے۔ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ کمی کس کی ہے؟ اس پر دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر ضرور کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔